किसी भी सोसाइटी में ख़वातीन की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। किसी भी सोसाइटी में ख़वातीन का किरदार बहुत अहम होता है उसके डेवलपमेंट के लिए। आज इस हवाले से हम ख़वातीन के किरदार के हवाले से किसी सोसाइटी के डेवलपमेंट में इस हवाले से इंटरव्यू करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुंजा के साबिक़ सदर और सीनियर कानूनदान ज़हूर एडवोकेट साहब हुंजा 24/7 में खुशामदीद कहते हैं। Thank you very much for having me. Welcome to my office. सर, किसी भी सोसाइटी की तरक्की और उसको आगे बढ़ाने में ख़वातीन का किरदार बहुत अहम होता है। आप क्या समझते हैं कि हुंजा में ख़वातीन का किरदार, हुंजा की तरक्की में ख़वातीन का किरदार कितना है? इस हवाले से कुछ बताएंगे। जब से अल्लाह ताला ने इस कायनात को फॉर्मेशन की थी, वजूद में लाया था, तो दो चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट इस कायनात को चलाने के लिए, इस दुनिया को चलाने के लिए दो चीज़ें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में पैदा की थी। ज़मीन आसमान, नेगेटिव पॉजिटिव, पानी आग और प्लस माइनस। इसी तरह ख़वातीन का किरदार भी सोसाइटी की तश्कील के लिए अल्लाह ताला ने फ्राम द वेरी बिगिनिंग सोसाइटी को आगे चलाने के लिए ख़वातीन की किरदार मर्दों के साथ मेल फीमेल एक जॉइन एक फॉर्मेशन है। तो ख़वातीन का किरदार माशरे में बहुत अहम है और ख़वातीन के बग़ैर वी कैन नॉट मूव फॉरवर्ड। ख़वातीन सोसाइटी को चलाने के लिए एक ड्राइविंग फोर्स है। तो हुंजा के हवाले से पूरे दुनिया में ख़वातीन अपने कल्चर्स, ट्रेडिशंस, अपने स्टेट के जो माहौल है उस डायनेमिक्स में ख़वातीन का डिफरेंट किरदार है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामिक सोसाइटी में ख़वातीन का किरदार, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मौला अली का एक बेहतरीन फरमान है, एक गाइडेंस है कि हर ख़वातीन मोमिना सिफ़ात के साथ दुनिया का हर कोई पेशा एडॉप्ट कर सकती है। हमारे दीन का भी एक गाइडेंस है और हमारे इमामों का भी एक फरमान है। तो ख़वातीन का किरदार बड़ा अहम है। हुंजा में अल्हम्दुलिल्लाह एज़ कम्पेयर टू अदर सोसाइटीज़ पूरा गिल्द बल्तिस्तान में हुंजा में ख़वातीन का जो हुकूक़ है, राइट से बैलेंस्ड है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ज़िंदगी के हर शोबे में ख़वातीन मर्दों के साथ शाना बशाना काम करती है, खा जुडिशरी हूँ, खा बिजनेस के हवाले से हर प्रोफेशन में ख़वातीन अल्हम्दुलिल्लाह मर्दों के साथ शाना बशाना अपनी ज़िंदगी गुजारती हैं और बैलेंस सोसाइटी है। हुंजा समेत गिलिद बल्तिस्तान के कुछ इलाक़ों में आपने नहीं कहा कि ख़वातीन तमाम शोबों में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही है, इसमें वालिदैन का अहम किरदार है। तो ऐसे इलाक़ों में हुकूमत क्या किरदार अदा कर सकती है और वालिदैन क्या किरदार अदा कर सकते हैं उनको आगे लाने के लिए? मैंने पहले भी अर्ज़ की मोहतरम, हर सोसाइटी में हर एरिया में अलग अलग उनकी जो कल्चर्स, फिर जो हमारा मजहबी इन्फ्लुएंस है। दरअसल एजुकेशन ही वही चीज़ है जो कि इंसान को मतलब तरक्की की राह पे गमज़न कर सकती है और ख़वातीन का एजुकेशन बहुत मैंडेटरी है। और ख़वातीन के हवाले से हमारा इमाम का जो गाइडेंस भी है, अगर आपके घर में दो बच्चे हैं, एक बेटी है एक बेटा है, तो इमाम का गाइडेंस भी है, फरमान भी है। तो इमाम ने हमें फरमान की है कि आपने उस लेडी को, उस बच्ची को आपने तालीम दिलवाना है, क्योंकि बच्चियों से ही सोसाइटी डेवलप होती है। तो गिलबस्तान में बहुत सारे अजला हैं जहाँ पे लेक ऑफ एजुकेशन है। एजुकेशन की नहीं होने की वजह से हमारी माँ बहनें, उनके लिए मौक़े बहुत कम मुयसर है। तो लिहाजा डिफरेंसेस है, नो डाउट। तो वालिदैन की बात की आपने, वालिदैन अगर अपनी ज़िम्मेदारी निभाएं और उसके अलावा जो है हुकूमत क्या कर सकती है इस मैदान में इनको मोटिवेट करने के लिए? यू आर वेरी मच राइट, यू आर वेरी मच राइट। पूरे जुनूबी एशिया में मैं यही कहूँगा कि ये डेवलपिंग कंट्रीज़ में, क्योंकि हम वी आर लिविंग इन डेवलपिंग कंट्रीज़, तो जुनूबी एशिया में ये सिचुएशन है कि वहाँ पे तरक्की पज़ीर ममालिक में मतलब जो पेस ऑफ डेवलपमेंट है वो थोड़ा स्लो है। तो हुकूमत
99% हुकूमत तो हर चीज़ में हुकूमत फैसिलिटेट तो नहीं, स्टेट की ज़िम्मेदारी है, लेकिन हर चीज़ में हुकूमत क्योंकि यहाँ हमारे जो स्टेट्स जनूबी एशिया में ख़ासकर पाकिस्तान में गुर्बत ज़्यादा है और यहाँ पे जो ख़वातीन के लिए इतने मौक़े हम नहीं दे सकते हैं, फाइनेंशियली कमज़ोरियाँ हैं, फाइनेंशियल मसले और मौक़े तो इतने नहीं दे सकेगी गवर्नमेंट, लेकिन डायरेक्शन तो दे सकती है। हुकूमत की ज़िम्मेदारी बनती है बेसिकली एम्पावरमेंट ऑफ वीमेन हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। तो इसमें पूरा और ख़ासकर वालिदैन की ज़िम्मेदारी, सबसे ज़्यादा वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि आपका सबसे बड़ा जो स्कूलिंग जो लेव है, आपका जो स्कूलिंग का जो मरकज़ है, दैट कम्स फ्राम योर होम, दैट कम्स फ्राम योर पेरेंट्स। तो पेरेंट्स की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है। अगर किसी घर में पेरेंट्स अपने बच्चों को अच्छे माहौल देते हैं तो ऑटोमेटिकली बच्चे ने वही माहौल अडॉप्ट करना है। तो बेसिक एजुकेशन जो डे केयर का एजुकेशन है वो बड़ी मैंडेटरी है। तो इस सिलसिले में बदकिस्मती से हुकूमत आजकल जो हुकूमत है वो भी कोई खातिर ख्वाह मुझे नज़र नहीं आ रही है। बच्चों की ज़हन साजी में, किरदार साजी में सबसे पहले वालिदैन का किरदार है। अगर कोई अच्छी माँ, पढ़ी लिखी माँ अगर किसी घर में है तो उसके बच्चे भी अच्छे निकलेंगे, क्योंकि मर्द हज़रात ज़्यादातर परवरिश अच्छी होगी, क्योंकि मर्द हज़रात तकरीबन 80-70% हम मर्द हज़रात है वो बाहर होते हैं जॉब के सिलसिले में। फिर आपका कारोबार, ख़वातीन ज़्यादातर घरों में तरबियत, बच्चों की तरबियत में ख़वातीन का किरदार ज़्यादा होती है और हमारे ख़वातीन ज़्यादातर घरों में रहती है। तो ज़िम्मेदारी ख़वातीन की है, तो मर्दों की भी है और ख़वातीन की भी है। तो सोसाइटी चैलेंजेस बहुत है हमारे लिए। तो आपका जो माहौल है वो शुरू में आपका घर से होगा, आपके वालिदैन पढ़े लिखे होंगे तो बच्चे भी अच्छे निकलेंगे। आपने ख़ुद कहा कि ख़वातीन जो है हमारे कुछ इलाक़ों में ख़वातीन जो है तालीम और मुख्तलिफ़ शोबाए ज़िंदगी में बहुत आगे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ख़वातीन शिकवा कर रही हैं कि वो रिसोर्सेज तक उनकी रसाई नहीं है, रिसोर्सेज तक, ख़ुसूसन फाइनेंशियल रिसोर्सेज तक। क्या इसमें हकीकत है? जी, यू आर वेरी मच राइट। फिर मैं अगेन यही कहूँगा कि जो हमारी जो सोसाइटी है, जो जिस माशरे में हम रहते हैं, ये कोई मतलब आइडियल सोसाइटी हम तो नहीं कह सकते हैं, क्योंकि गुर्बत ज़्यादा है यहाँ पे। क्योंकि यूरोपियंस ने तकरीबन 100-200 साल पहले उन्होंने वहाँ पे डेमोक्रेसी आ गई, वहाँ सोसाइटीज़ रिफाइन हुआ है, एक सिविलाइज्ड सोसाइटी बनी है। लेकिन यहाँ डेवलपिंग कंट्रीज़ में ख़वातीन का किरदार, मैंने पहले भी कहा कि मतलब बैलेंस तो है, लेकिन माशरे में जो मर्दों की शाना बशाना तो है, लेकिन माशत जहाँ पे मुख्तलिफ रिसोर्सेज तक उनकी फाइनेंशियल रिसोर्सेज तक उनकी एक्सेस बहुत कम है। तो बहुत मेरे माँ बहनें दुनिया की हर प्रोफेशन में है, मसलन मेडिकल प्रोफेशन में अल्हम्दुलिल्लाह है, और टीचिंग लेक्चरर्स बहुत सारे मामलात में वो अपना किरदार अदा करते हैं, बल्कि मर्दों से ज़्यादा उनका किरदार है, नो डाउट। ख़ासकर में हुंज़ा की जो ख़वातीन हैं के साथ, आप ख़ुद शादीशुदा हैं, तो आप ख़ुद अपने घर से ही मिसाल दे सकते हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज तक रसाई हो तो घर कैसे यानी कि बेहतर हो सकता है? अगर फाइनेंशियल रिसोर्सेज तक रसाई ना हो तो घर में क्या इश्यूज पैदा होंगे? यू आर वेरी मच राइट। अगर आपका जो माँ बहन, अगर हमारे जो वाइफ, किसी के भी वाइफ अगर वो क्वालिफाइड है, एजुकेटेड है, तो घर को अच्छे से चला सकती है। मतलब ये मतलब हमारे जो दूसरे फाइनेंशियली वो तो घर की मैनेजमेंट हमारे ख़वातीन ही संभालती है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अपनी मिसाल लूँगा, मैं तो 24 आवर तकरीबन बाहर होता हूँ। घर के जो निज़ाम है मेरा अपनी वाइफ चलाती है, और बल्कि ज़्यादा बर्डन उस पर है, क्योंकि बच्चे सुबह उनको तैयार करना, फिर उनको सुबह लंच तैयार करना, उनको तैयारी कराना एजुकेशन में, ज़्यादातर वो हमारे ख़वातीन में खर्च तहसीम पेश करता हूँ। हमारे हुंज़ा की माँ बहनें अदर रीजन्स के भी उनके में खर्च तहसीम पेश, लेकिन ज़्यादा हुंज़ा कि हमारे माँ बहनें मेहनती ज़्यादा हमारे माँ बहनें, तो मर्दों से ज़्यादा हमारी माँ बहनें खेत का काम भी करते हैं। फिर आपका घर में आपके बेड बकरियाँ भी होती हैं, खेती बाड़ी भी करती हैं, और साथ साथ बच्चों को भी उनको परवरिश देती है। तो वो मतलब बेहतर तरीके से हुंज़ा में हमारे माँ बहनें इस तरीके से घर चलाते हैं, तो हमारे लिए बाइस खुशी की बात है। ख़वातीन इंडिपेंडेंट हूँ तो फिर घर के माहौल भी अच्छा होता है, इस हवाले से बताएंगे? तो वो ज़बरदस्त घर के असल में वो फिर मैंने पहले भी कहा ना कि ख़वातीन अगर एजुकेटेड हों तो आपका पूरा माशरा
معاشرہ ڈیولپ ہو جاتی ہے، آپ کا خاندان کی تشکیل ہوتی ہے، آپ کا خاندان صحیح راہ پہ چلتی ہے. تو میں مثال دوں گا، میرا ایک بچہ ہے، چھوٹا سا بچہ ہے، وہ اتنا انڈیپینڈنٹ ہے کہ وہ مجھے بعض اوقات کہتا ہے کہ پاپا آپ زیادہ اخراجات کرتے ہو، باہر سیاست کرتے ہو، سوشل ورک کرتے ہو، تو آپ میں مطلب کیفیت شعوری بھی کمی ہے. تو میرا بیٹا ہے، بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے، 7th 8th کلاس میں پڑھتا ہے. تو وہ مجھے کہتا ہے کہ والد صاحب آپ ابھی دنیا آگے گئی ہے تو بچت کرنے کی کوشش کرو، کہ وہ مجھے سمجھاتا ہے. تو میں ہمیشہ ان کو انڈیپینڈنٹ رکھتا ہوں. جب بھی خرچے کی ضرورت ہوتی ہے، آپ جتنے بچوں کو انڈیپینڈنٹ کرو گے وہ ان کی اعتماد بڑھ جاتی ہے، کانفیڈنس بلڈ ہو جاتی ہے. تو میں نے کبھی مطلب کسی پاکٹ منی، اسکول کا فیس وغیرہ، ایون بازار میں جو اخراجات کرتے ہیں، میرے چھوٹا بچہ ہے وہ سارے جا کے پیمنٹس وغیرہ، اور اسکول میں بھی جتنے میں پیسہ کہیں پہ رکھتا ہوں الماری میں، تو وہ اس حساب سے بیٹا خرچ کرتا ہے. تو میں مجھ سے بہتر طریقے سے میرے بیٹا جو ہے وہ اس معاملے میں انڈیپینڈنٹ ہے. پھر گھر کے جو تربیت ہے اس کا نتیجہ جی، اس کی وائف جو ہے وہ ان کو فرام دا ویری بگننگ پڑھائی میں وہ خود ٹیوشن پڑھاتی ہے گھر میں، سارا ہوم ورک وغیرہ. مجھے خود بعض اوقات مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا کہ بچہ کس کلاس میں ہے. تو یہ اللہ کی مہربانی ہے. تو خواتین ہمارے حمزہ میں ماشاءاللہ مردوں سے بہتر ہے، کہ مطلب کمزور نہیں ہے. ہماری سوسائٹی تقریباً خالی ہماری سوسائٹی نہیں، یہ بلوچستان کی سوسائٹی نہیں، اوورآل نے کہا تھا ورلڈ کنٹری جو ہے نا پیٹریکل سوسائٹی ہے، جس میں مرد جو ہے نا اپنے آپ کو طاقت کا سرچشمہ سمجھتا ہے، منبع سمجھتا ہے. تو کیا اس سوچ میں تبدیلی آ رہی ہے آپ کے خیال میں؟ مطلب ایک پورے دنیا میں ایک فینومینا ہے، ایک سائیکی ہے، ایک کلچر ڈیولپ ہوا ہے، ایک ٹریڈیشنز ہے. مطلب خواتین مطلب دنیا کے ہر شعبوں میں ہے، لیکن وہ ایک ڈومیننسی ایک ہے مردوں میں. ڈومیننسی ایک عجاداری کہتے ہیں، ڈومیننسی سپیریٹی کا ایک کنسپٹ ہے. ایون دنیا میں دیکھو، ایون امریکہ میں بتانا چاہوں گا ہمارے جو سامعین ہیں، امریکہ سویلائزڈ ایک سوسائٹی ہے، ڈیولپ سوسائٹی ہے. 300 سال پہلے وہاں ڈیولپ، ادھر سے مطلب وہاں پہ ڈیموکریسی، پولیٹیکل نظام سسٹم، ان کی معیشت بہت ڈیولپ ہے. اس کے باوجود بھی ابھی تک امریکہ میں کوئی خواتین کوئی پریزیڈنٹ نہیں بنی ہے. تو ان کا ایک تھاٹ ہے، ایک ہو سکتا ہے غلط بھی ہو، وہ فزیکلی کمزور، جو ہمارا جو مابینہ ہیں بائی برتھ، وہ فزیکلی کمزور ہونے کی وجہ سے ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے لیے وہ ہیلری کلنٹن نے کوشش کی. مطلب ایون امریکہ میں بھی، دنیا میں سب سے اپنا آپ کو مطلب دنیا کا تھاندار بھی ہے، معیشت بھی ان کے ہاتھ میں ہے، پولیٹیکلی دنیا میں وہاں بھی خواتین کو ابھی تک امریکہ میں کوئی ہیڈ آف دا اسٹیٹ، ہیڈ آف امریکہ کا کوئی خواتین ابھی تک کوئی پریزیڈنٹ نہیں بنی ہے. تو ایک سائیکی دنیا میں ڈومیننسی ایک ہے نیچرلی، ایک ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ خواتین کو حقوق ملنے چاہیے، لیکن ایک متوازن سوسائٹی کے قیام کے لیے حقوق کے ساتھ ساتھ انڈائریکٹلی خواتین پہ رسپانسبلٹیز بناتی ہیں. کیا سمجھتے ہیں خواتین کو کن کن حقوق کی ضرورت ہے، اور کون کون سی رسپانسبلٹیز پھر حقوق ملنے کے بعد خواتین کو پھر احساس کرنی چاہیے؟ الحمدللہ ہم ایک اسلامک سوسائٹی میں ہمارا ایک تشکیل ہوئی ہے، تو یہ خوش قسمت کی بات ہے. تو اسلام کے اندر سب سے، دنیا میں بہت سارے مطلب سسٹمز ہیں، لیکن اسلام جو ہے، اسلام کے اندر سب سے ریفائنڈ ڈیموکریسی بھی ہے، اور کمیونزم کے بھی تھوڑا اس میں ٹچ ہے. مطلب جہاں پہ غربت ہے وہاں پہ کمیونٹیز مل کے لوگوں کو ہیلپ کرنا، جوائنٹ فیملی سسٹم. تو اسلام میں سب سے مقدس چیزیں اسلام کے اندر جمہوریت سب سے بہترین نظام اسلام کے اندر ہے. تو میں اگین یہ کہوں گا کہ میرے پیغام بھی ہوگا کہ مولا علی کا گائیڈنس پھر ریپیٹ کروں گا کہ ہر خواتین میرے ماں بہنیں مومنہ صفات کے ساتھ دنیا کی ہر پروفیشن اڈاپٹ کر سکتی ہے. اس میں پورا ایک فلسفی ہے، اس میں پر کور ہو چکی ہے. ہمارے خواتین، بہت سارے خواتین مطلب گھر میں اگر ایجوکیٹڈ
خواتین گھر میں ہیں تو وہ اس کا اپنا الگ کردار ہے. ہمارے ماں بہنیں اگر وہ ان کی تعلیم نہیں ہے, اگر وہ تعلیم یافتہ نہیں ہے تو ان کا الگ برین ہے, ان کا رہن سہنا, ان کا اٹھنا بیٹھنا. آپ لوگ ایسے بھی نہیں ہیں. ہمارے ماں بہنیں, ہمارے بزرگ, ہمارے مائیں تھی, وہ دانشور ہوتے تھے. برین کی بات ہوتی ہے, تربیت کی بات ہوتی ہے. قدیم زمانے میں ایک ہی وہ مطلب وہ ایک پلیٹ ہوتی تھی, پلیٹ میں سارے کھانے کھاتے تھے. ایک جوائنٹ فیملی سسٹم تھا, وہ ایک کمیونزم کی شکل تھی. جب غربت میں سارے مل کے ایک پلیٹ میں کھانے کھاتے تھے. اچھا, وہ ہمارے دادی ہوتی تھی, ہمارے نانی ہوتی تھی, وہ سب کو برابر تقسیم کر کے دیتی تھی. ان لوگوں کو ایجوکیٹڈ نہیں تھے. یہ اللہ کی طرف سے بھی ہوتا ہے. انسان کو ذہن سازی کہیں گے. اور پہلے زمانے میں ہمارے جو دادیاں تھیں, نانیاں تھیں, وہ دانشور تھے, کیونکہ وہ مطلب زمانے غربت بہت تھی. وہ غربت کی وجہ سے وہ سیکھ جاتے تھے. یو لرن فرام مسٹیکس. ایک بہترین کہاوت بھی ہے, آپ غلطیوں سے آپ سیکھ جاتی ہے. تو ہمارے خواتین مطلب بہت سارے خواتین بہت کیفیت شعاری کرتی ہے گھروں میں. پھر بہت سارے خواتین وہ اس میں تھوڑا وہ مطلب اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا سکتے. اسی طرح مرد بھی, بہت سارے مرد گھروں کو اچھی طرح چلا سکتے ہیں, بہت سارے مرد گھروں کو اچھی طرح نہیں چلا سکتے ہیں. یہ ڈفرینسز ہر خواتین میں بھی ہے اور مردوں میں بھی ہے. ایکویلٹی نہیں ہے, ہر جگہ بیلنس بھی ہے اور امبیلنس. ہر سوسائٹی میں یہ چلتا رہے گا. تو پورے دنیا میں ایک بیلنس سوسائٹی, اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. You cannot form a balanced society. کہیں پہ غربت ہے, کہیں پہ ترقی ہے, کہیں پہ ایجوکیشن ہے, کہیں پہ ایجوکیشن نہیں ہے. تو یہ امبیلنس جب تک دنیا ہے, امبیلنس رہے گی دنیا میں. آخر میں ہمارے ناظرین کو کچھ اپنا پیغام دینا چاہتے ہیں. پرانے زمانے میں بھی ہمارے ہنزہ کی خواتین, ہمارے ماں بہنیں دانشور تھے اور بہت مارشل ریس تھے. ان کو میں بھی سلام کرتا ہوں. اور اس زمانے میں بھی ہمارے خواتین جو ہنزہ کی ہے الحمدللہ بہت زبردست, مردوں سے بہتر ان کی کردار ہے ہمارے معاشرے میں. تو یہ میرے پیغام ہے. تو ہمارا معاشرہ بیلنس معاشرہ ہے الحمدللہ. پھر اتفاق کی ضرورت ہے, یونٹی کی ضرورت ہے. اور ہنزہ میں ہر گھر میں میری ماں بہنیں, میرے ہر گھر میں ایک لیڈر ہے اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے. صرف ایک دوسرے کے ساتھ مل کے یونٹی, ایک بہترین کہاوت ہے, میرا اپنا ہی کہاوت بھی ہے, یور یونٹی از یور سیکورٹی, یور پاور از یور سیکورٹی. آپ اتفاق کریں گے تو آپ مسائل کے ساتھ آپ فائٹ کر سکتے ہیں. اتفاق مینڈیٹری ہے, اس میں تھوڑی کمی ہے. ایڈوکیٹ ظہور صاحب, ہنزہ 24/7 کو ٹائم دینے کا شکریہ. تھینک یو ویری مچ.